सर आप सभी को नमस्कार। नमस्ते। सर आज की डिबेट में मुझे पता चला राइटर तो इसका कोई है नहीं, राइटर है तो वो चोर लुटेरे ही थे अरब के। उन्होंने ही बाद में इस स्टोरी को मनगढ़ंत तरीके से लिख डाला और पूरी दुनिया पर ये जो राज करने के लिए निकल पड़े। और वही पद्धति आज भी है। आज भी मौलाना और जो भी आलिम है, ये लोग आप कुरान की या हदीस की कोई भी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होते, क्योंकि उनके पास कोई जवाब ही नहीं है। उन्हें तो सिर्फ एक जन्नत का हुआ दिखा रखा है कि साहब जन्नत में आपको प्रवेश करना है तो आपको इसको फॉलो ही करना पड़ेगा। और ये बार बार जो क्वेश्चन मार्किंग आती है कि साहब कुरान किसने लिखा, या अल्लाह थर्ड पर्सन है या फर्स्ट पर्सन है। कुरान को पढ़ने के बाद अल्लाह तो गायब ही है ना। कम से कम एक बार तो वो दुनिया के सामने बोलता। पहली ही आयत में कह देता है कि शुरू करता हूँ अल्लाह का नाम लेकर जो बेहद मेहरबान है। बताइए, एक अल्लाह कौन से अल्लाह को याद करके ऐसा बोलता है? वो अल्लाह है क्या? उसे तो मूर्तियों से भी डर लगता है, इतना भयभीत है कि वो तो मूर्तियों से बिल्कुल जला भुना बैठा है। तो ये तो एक ये लोग जो है अपने आप पर कोई क्वेश्चन मार्किंग आने से पहले ऐसी साइकोलॉजी विकसित कर लेते हैं कि अपने आप को दिखाने की कोशिश करते हैं कि हमसे ज्यादा अच्छा कोई रिलीजन है ही नहीं, हम ही श्रेष्ठ हैं दुनिया में। वो अल्लाह इतना मेंटल था कि जब उसने श्रेष्ठ बनाया था तो धरती पर सारे लोगों के साथ क्यों मुसलमानों को पैदा कर दिया? कोई अलग प्लानेट डेवलप करता इनके लिए। ये मौलानाओं की ऐसी साइकोलॉजी बन चुकी है कि वो अपनी दुकान को बंद करना नहीं चाहते हैं। बड़ी चोट पहुंचेगी उनको जिस दिन ये क्रांति का बलवा उठेगा ना सारी दुनिया में। ये जितने मौमीन है ना, यही अपने झंडे को खुद जलाएंगे, खुद कुरान को आग लगाएंगे एक ना एक दिन। बस सर मैं आप लोगों को बस यही बताना चाहता था कि ये जो क्वेश्चन लाते हैं इसका कोई सिर पैर ही नहीं होता। आंसर सटीकता से देने में पता नहीं इन्हें क्या हो जाता है, ईमानदारी से किसी क्वेश्चन का जवाब ही नहीं दे पाते। वैसे स्कॉलर बनते हैं कि साहब हम इस्लामी स्कॉलर हैं। अनपढ़ लोग बनाए रखे हैं, इस्लाम में शिक्षा को नहीं आने देते हैं। इतने जाहिल बना दिए हैं लोग, गर्दन हिला हिला करके मस्जिद में जिस हिसाब से पढ़ाते हैं और मदरसों में पढ़ाते हैं कि उनकी समझ में दूसरी बात कोई आती नहीं है, सिर्फ वही बात आती है। गोश्त खाने वाली आती है या फिर गर्दन हिलाने वाली आती है या तलवार चलाने वाली आती है। आपने अगर नोट किया हो सचवाला जी की, पता नहीं कौन था, जब उन्होंने एक दूसरा सवाल किया तो उन्होंने कहा कि लॉजिकल ने कि आपने टॉपिक चेंज कर लिया। अरे भाई टॉपिक कैसे चेंज कर लिया? आप कुरान पे तो है ना, टॉपिक कैसे चेंज हो गया? आप कुरान के ऊपर ही बात कर रहे हैं। टॉपिक चेंज उस वक्त होता है अगर हम साइंस पे आ जाएं। टॉपिक तो कुरान ही है ना। ये लोग इतना हमेशा जो है जी, मैं तो हमेशा कुरान या कुरान की अल्लाह ही की बात करता हूँ। मेरा पूरा चैनल, मेरी सारी टॉपिक, मेरी सारी टॉक अल्लाह और कुरान ही होती है। मैं इसके अलावा कोई बात ही नहीं करता। नहीं अब ये लोग मुझे जो है ये इल्जाम दे रहे हैं कि मैं टॉपिक चेंज कर रहा हूँ। भाई मैं तो अल्लाह। अब देखें कि मुफ्ती साहब 3.5 घंटे बात किए। आपने देखा होगा अमीना सरदार, उनके पास कुरान की कोई एक भी आयत नहीं थी। तरह देखिए कितनी हैरत की बात है, एक भी आयत नहीं थी, एक भी आयत। बिल्कुल। और ये लॉजिकल टॉक भी अभी आए हैं, इतनी देर से गुफ्तगू कर रहे हैं, हालांकि दूसरी तमाम बातें कर रहे हैं। बड़े अच्छे बंदे, पढ़े लिखे लगते हैं, बड़ी अच्छी जो है बातें कर रहे हैं, मैं उनकी इज्जत करता हूं। लेकिन हैरत की बात यह है कि आपने देखा कि वो कुरान की एक भी आयत पेश नहीं कर सक रहे हैं। एक भी आयत नहीं। बिल्कुल बिल्कुल आपने सही कहा, सही फरमाया। और यही बात है इनका, जब इनके पास जवाब नहीं होता तो ये इस किस्म के लाइन मारना शुरू कर देते हैं और फिर ये मुझ पर इल्जाम दे रहे हैं कि मैं टॉपिक चेंज कर रहा हूं। अरे भाई टॉपिक तो आप चेंज कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी की बात कौन कर रहा है? सुल्तान की बात कौन कर रहा है? कौन है भी सुल्तान? ये सुल्तान कौन है? ये देखें सुल्तान से सर जी बात ऐसी है कि किसी झूठ को बार बार बोलते रहो ना तो सच बोलने वाला भी कंफ्यूज हो जाता है। ये समझते हैं कि सचवाला जी के सामने झूठ को बार बार बोल करके हम इनको किसी ना किसी तरह से दबा दें और ये नाम हो जाए हमारा कि साहब देखो सचवाला जी के पास हमारे कुछ सवाल का कोई जवाब नहीं था। सिर्फ इनकी साइकोलॉजी इतनी सी है।
आपका कोई तोड़ ही नहीं मिल पा रहा है इन लोगों को। जी हाँ, ये अब देखें कि मैं कुरान की बात करता हूं और ये जितने मौलवी मुल्ला हैं कुरान से घबराते हैं, कुरान से कतराते हैं, कुरान पर बात करने से डरते हैं। इनको पता है कि मौलवी वो जो मुफ्ती साहब हैं अगर एक भी आयत पेश करते ना तो आप याद रखिए कि मैं उनको उसी वक्त पकड़ लेता, और वो डर रहे थे कि अगर वो एक आयत पेश करते तो मैं पकड़ लेता, फौरी पकड़ लेता। इस तरह से कुरान के बाहर बाहर घूम रहे हैं, कुरान के अंदर नहीं आ रहे। देखिए कुरान के अंदर नहीं आ रहे, कुरान के बाहर घूम रहे हैं। खाली वो कुरान को साबित करने के लिए ताहा हुसैन की किताब ला रहे हैं, हसन निजामी की किताब ला रहे हैं और फला फला क्या क्या कर रहे हैं। अरे भाई आप कुरान को साबित करो, कुरान से अल्लाह को साबित कीजिए, कुरान से कि अल्लाह को फर्स्ट पर्सन साबित कीजिए। ये बताइए कि कुरान में अल्लाह हाजिर है। हालांकि फिर उन्होंने ये भी कह दिया कि ठीक है तो क्या हुआ, कुरान में अगर थर्ड पर्सन है अल्लाह है तो क्या हुआ। भाई बात खत्म। मेरा सवाल आप दुनिया ने देख लिया। अब आप देखें कि यहां से फिर सवालात उठेंगे, यहाँ पर बड़े गंभीर सवालात उठेंगे। इसका मतलब मौलवी साहब ने ये एक्सेप्ट कर लिया कि पूरे कुरान में अल्लाह थर्ड पर्सन है, अल्लाह गायब है, अल्लाह फर्स्ट पर्सन नहीं है। इसका ये साबित हो गया कि जो है ये कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है। बात खत्म। अब इसके बाद इस पर जो सवालात उठेंगे, देखें पूरी दुनिया में इन सवालात की गूंज होगी। ये टॉपिक कोई मामूली टॉपिक नहीं है। लोग अभी भी इस टॉपिक की गंभीरता को नहीं समझ रहे हैं। आने वाला वक्त बताएगा कि ये टॉपिक कितना गंभीर है। आपने बिल्कुल सही बोला। कुरान से भागते हैं और बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, हम तो कुरान पे बात करते हैं और इनके पास वो एक सिंपल सा इंफॉर्मेशन नहीं होता तो इधर उधर की बातें करना शुरू कर देते हैं। सो लॉजिकल आप फिर ट्राई कीजिए। हमने आपसे एक सिंपल सवाल किया था तो उसका जवाब क्या है आपके लिए, आपके पास क्या जवाब है? थैंक यू। अरे भाई मैं क्या आ गई तो इनकी आवाज गई। भाई आवाज तो मेरी जानी चाहिए जो गई भी है। अरे भाई सच वाला जी शैतानी आ गई ना, इधर शैतान बैठ गई है ना, शैतान ने जो है ना इनसे एक सवाल कर दी बट ढुस गया, इनका आवाज ही चले गया। एंड आई डोंट मीन इट एनी डिसरिस्पेक्ट, मगर इट्स वेरी फनी बाय द वे। जी हाँ ये बात तो है। नहीं मुझे तो पता, आपको पता है ना सच वाला जी, मुझे इनडायरेक्टली मुझे किसी ने अपने चैनल पे मेरा नाम नहीं लिया मगर मेरा ही स्टोरी है तो मुझे बदतमीज कहा एक मुल्ला ने। आपको पता है, मैं आपको फिर बाद में बताऊंगी। और क्या कहते हैं, मुझे मेंटल केस कहा गया, मेंटल ट्रॉमा। तो हाँ, ये मसला यही है ना, इनका मसला यही है कि खास तौर पर जब इनसे सवाल किया जाता है तो अब आजकल जिस तरह के सवालात हो रहे हैं एक्स मुस्लिम्स के चैनल पर, ये सारे के सारे मुल्ला ऐसे सवालात से घबरा जाते हैं। जी बिल्कुल सही कहा। तो अब वो लाजमी तौर पर जो है पलटा के कुछ कहेंगे ना, जवाब तो नहीं है, अब कुछ तो कहना है उनको। तो सवाल करने वाले को कुछ ना कुछ जो है किसी ना किसी नाम से जो है नवाज दिया जाए। किसी को मेंटल ट्रॉमा कहे, किसी को जो है बदतमीज कहे, किसी को पागल कहें, किसी को झूठ वाला कहें, जो मर्जी कहें। तो इनके पास जवाब तो है नहीं, जवाब तो है नहीं हमारे सवालों का, तो अब यही कहेंगे। और क्या कहेंगे बताइए? सही बोला आपने। यही चीज मुझे इतनी हैरत हुई कि इन्होंने इस किस्म की घटिया बातें की। हम लोगों ने तो कभी भी किसी के ऊपर पर्सनली इंफॉर्मेशन निकाल के उल्टे सीधे बातें नहीं की। हमने तो इस्लाम पे सिर्फ बात की, कुरान की, और वो भी बहुत रेयर केसेस में हदीस के ऊपर, मगर मेनली कुरान पे। मगर जब इनके पास, आपने बेहतरीन कहा, जब इनके पास जवाब नहीं होता तब ये पर्सनल अटैक करने की कोशिश करते हैं। फिर कहते हैं वैसे भी आपने देखा होगा अमीना सरदार, वो 3 घंटे की स्ट्रीम में देखें दो मुफ्ती साहिबान बैठे हुए हैं। मैं उनकी रेस्पेक्ट कर रहा हूँ, उनको आलिम दीन कह रहा हूँ, उनको मुफ्तियान किराम कह रहा हूँ, उनको रेस्पेक्ट से बात कर रहा हूँ। मैं उनके यहाँ एक मेहमान बन के गया था जी, और वो मेरे मेजबान थे, और दुनिया ने देखा कि एक मेहमान की किस तरह से तौहीन की गई उस स्ट्रीम के दौरान जी, कैसे कैसे लफ्जों से तीर मार कर जो है मुझे नीचा दिखाने की कोशिश की गई। अरे भाई मैं तो एक तालिब इल्म की हैसियत से आपके यहाँ हाजिर हुआ, मैं एक मेहमान था और आप लोग मेजबान हैं। ये मेजबानी होती है मुफ्तियान इकराम की।
جی جی سوچیے، سوچنے کی بات ہے بھائی کون سے اخلاق آپ دنیا کو پیش کر رہے ہو. بھائی آپ تو بڑے دعوے دار ہیں کہ جو ہے آپ جو ہے ایسے ایسے جو ہے یہ آپ کا نبی خلق عظیم پر جو ہے فائز ہے، آپ اس کے امتی ہیں، اس کے جو ہے پیروکار ہیں، اس کے جو جی ہے اس کی پیروی کرتے ہیں. سوچیے ذرا کہ جو ہے آپ کا یہ عالم ہے، آپ ایک مہمان کو اپنے چینل پر بلا کر اس کی بے عزتی کرتے ہو. جی سوچیے. جی آپ نے بالکل صحیح بولا. یہ میں نے اپنے چینل پہ بھی دیکھا ہے کہ آتے ہیں، میں ان کی عزت کرتی ہوں. سر اس کے آپ کی جو ساتھ ونمرتا ہے نا اس کا بھی لوگ فائدہ اٹھا لیتے ہیں. ڈیبیٹ میں آپ انوشاست ہو کر کے جس پرکار سے نمرتا دکھاتے ہیں، آپ کے پاس تو اپنے آچرن کا سرٹیفکیٹ ہے، لیکن ان لوگوں کے پاس تو ایک قرآن کا، حدیث کا، اللہ کا سرٹیفکیٹ ہے. یہ تو آلریڈی پراؤڈلی لوگ ہیں نا، ان کو تو یہ ہے کہ ہمیں تو جنت میں جا کر کے سیٹ ملنی ہے، پکی ہے ہماری سیٹ. تو نہیں، ان اصل کے میں پاس بات تو یہ ہے نمرتا. کہ میں نے چونکہ قرآن کو چھوڑا ہے تو اس لیے میرے پاس اخلاق ہیں، اور انہوں نے قرآن کو پکڑا ہے، ان کے اخلاق ایسے ہیں. دنیا دیکھ رہی ہے، جی دنیا دیکھ رہی ہے جی ایک جی ایمان والے کے اخلاق کیا ہوتے ہیں اور ایک غیر ایمان والے کے جو ہے اخلاق کیا ہوتے ہیں. دنیا دیکھ لے گی، دونوں کا جو ہے یہ کمپیریزن کر لے گی. دنیا کر رہی ہے. آپ نے صحیح بولا. اور آپ ان کے چینل پہ گئے تھے اور آپ کو انہوں نے بے عزت کرنے کی کوشش کی. دیکھیں سچ والا جی، میں نے نوٹ کیا ہے مسلمان اسی چکر میں ہوتا ہے. میں نہیں کہہ رہی کہ یہ سب کرتے ہیں، مگر میں نے نوٹ کیا کہ پلیٹ فارمز پہ آتے ہیں، بات کرتے ہیں، پھر اس کو کلپ کر کے کہتے ہیں ہاں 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 دیکھو ہم نے کیسے اس کو بے عزت کیا، دیکھو ہم نے کیسے اس کو. یہ ان کا سوچ اور طریقہ ہے سچ والا جی. ان کا طریقہ یہ نہیں ہے انسانیت، ان کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ ہم بات کریں. ان کا یہ سوچ ہوتا ہے آ کے ہم اس کی دھلائی کریں، آ کے ہم اس کو نیچ کریں، پھر ہم پوری دنیا کو دکھاتے ہیں کہ سچ والا جی گئے ختم، یا آمنہ یا کوئی اور گیا ختم، اس کو کچھ معلوم نہیں. یہ ان کا طور طریقہ ہے. اور سچ والا جی اگر دیکھا جائے، نو فینس، قرآن کو اگر جب ہم غور کریں تو اللہ بھی اس طرح سے ذرا پیش آتا ہے لوگوں کے ساتھ، ان کی بے عزتی. اور اللہ نے ہی اس دنیا کو بنایا ہے قرآن کے مطابق، یہ پوری قوم اسی کی ہے. مگر دیکھو کہ اللہ خود ڈسکرمنیٹ کرتا ہے، اللہ خود اپنی ہی بنائی کو بے عزت کرتا ہے، ذلیل کرتا ہے. ٹھیک ہے، تو اگر آپ غور کریں مفتیوں کو تو ان کی حرکت اور مسلمانوں کی حرکت بہت ملتی جلتی ہے. اللہ کی ویلیوز اور ظاہر بات ہے جتنے مسلمان ہوتے ہیں وہ اپنے اللہ اور رسول کی اخلاق ہی کو تو فالو کرتے ہیں نا. جی بالکل وہ اسی کی سنت کو فالو کرتے ہیں. وہ جو کچھ اللہ بھی جو ہے اپنے نہ ماننے والوں کو نجس ناپاک کہتا ہے، ان کو کافر کی گالی دیتا ہے، ان کو جو ہے خنزیر کہتا ہے، سور کہتا ہے، کتا کہتا ہے، گدھا کہتا ہے، حرامی کہتا ہے، بد نسل کہتا ہے، ان کو بد دعائیں دیتا ہے، کوسہ کاٹتا ہے. یہ سارے اخلاق اللہ کے ہیں. پورا قرآن بھرا پڑا ہے ایسے اخلاقیات سے. اور مومنین ظاہر بات ہے ایسے اخلاقیات ہی تو کی پیروی کرتے ہیں. ظاہر بات ہے، اس میں کیا شک ہے؟ مومنین تو یہی کریں گے نا، ان کے اللہ اور رسول کی جو اخلاقیات ہیں اسی کو تو فالو کریں گے وہ. اگر کسی مولانا سے پوچھا جائے کہ انسان میں اور مسلمان میں کون بڑا ہے تو وہ بولتے ہیں کہ بھائی انسان تو غیر مسلم بھی ہے، مسلمان سے تو بڑا کوئی ہو ہی نہیں سکتا ہے. یہ اس پرکار کے آنسر ہوتے ہیں ان کے سر، کہ دل کو بڑا دکھ ہوتا ہے کہ یار ہم کن لوگوں کو فالو کرتے ہیں کہ ان کے پاس جواب تک نہیں ہوتے ہیں، ویسے یہ عالم بنتے ہیں. جی ہاں، ظاہر بات ہے کہ خود قرآن کے لکھنے والے کے نزدیک بھی اصل جو انسان ہے وہ مومن ہے. جو مومن نہیں ہے وہ گویا انسان بھی نہیں ہے، وہ تو بدترین جو ہے مخلوق ہے. زمین پر جو سب سے بری جو ہے اگر کوئی ہے تو وہ جو ہے کافر ہیں، کیونکہ وہ ایمان نہیں لاتے. ایمان لانے والے اچھے اچھے انسان ہیں، اور ایمان نہیں لانے والے جو کافر ہیں، ظاہر بات ہے وہ سب سے برے ہیں، سب سے زیادہ برے کافر ہیں. اب آپ سنیں، یہ انداز ہے، یہ لاجک ہے، یہ ہے کتاب کی لاجک جس کو اللہ کی کتاب کہا جا رہا ہے. سوچئے ایسی ایسی باتیں اس کتاب میں لکھی ہیں، اور پھر دعویٰ یہ ہے کہ یہ خالق کائنات کی طرف سے ہے. سوچئے خالق کائنات ایک شخص کو بد دعائیں دے رہا ہے کہ ٹوٹ جائیں اس کے ہاتھ اور تباہ و برباد ہو جائے. سوچئے ایسی بد دعائیں دیتا ہے، بد دعائیں دینے والا خالق کائنات ہے. سوچئے
ایک انسان کے سامنے اللہ بھی لاچار ہو گیا, وہ گالی سے کام چلا رہا ہے. جی ہاں, صرف جو ہے کوسا کاٹی سے کام چلا رہا ہے. ارے بھائی اس اللہ میں, اور وہ کسی گلی کی نکڑ پر جو ہے بیٹھی جو بڑھیا ہے, جو بیچارے کے جو ہے نہ تو ہاتھ ہیں نہ پیر ہیں چلتے, اور نہ اس کے منہ میں دانت بھی نہیں ہے, وہ پان کو بھی جو ہے کوٹ کوٹ کے کھاتی ہے, وہ صرف جو ہے بددعا دیتی ہے, کوسا کاٹا کر سکتی ہے. اس بڑھیا میں اور اس اللہ میں کیا فرق رہ گیا, ذرا بتائیے کیا فرق ہے بھلا کوئی فرق؟ اور دعویٰ یہ ہے کہ خالق کائنات ملینز آف گیلیکسیز کا بنانے والا ہے. دعوے کیسے ہیں سوچیے ذرا, اور اس کی حرکتیں جو بددعائیں دے رہا ہے. آپ یہاں آ کر جو ہے فضولیات میں جو ہے اپنا ٹائم ویسٹ کرتے ہیں. ارے بھائی آپ کو موقع دیا گیا, آپ پوائنٹ کی بات کریں. اصل آپ کو جو کہنا ہے بھائی, اگر میں نے قرآن کو لے کر کہیں غلط کہا ہے تو میری غلطی کو ثابت کرو, سیدھی سی بات. میں کیا تھا, کیا ہوں, کیسا ہوں, کس طرح سے ہوں, میں لمبا ہوں, گڈا ہوں, کالا ہوں, موٹا ہوں, آپ کو جو ہے اس سے کیا لینا دینا ہے بھائی؟ سچ والا جی آپ جج ہیں, سچ والا جی آپ جج ہیں. آپ جج کرتے ہیں کہ قرآن انسان کا لکھا ہوا ہے یا اللہ کا بھیجا ہوا ہے. اب اصل میں سب سے بڑا جو ہے اعتراض یہ ہے کہ میں نے قرآن پر سوال اٹھایا, کیونکہ قرآن ایک ٹیبو ہے. قرآن پر کوئی سوال نہیں اٹھاتا تھا, آج تک کوئی نہیں اٹھاتا. یعنی علماء جو مومنین جو ہے اس کو مان رہے ہوتے ہیں, اس کو اللہ کا کلام, کوئی خالق کائنات کا کلام مانتے چلے آ رہے ہیں. ایک شخص کھڑا ہوا اور کہنے لگا پلٹا کے کہ بھئی کیا یہ اللہ کا کلام ہے؟ اب ان کو لگ گیا چرکا, یہ چراغپا ہو گئے ہیں, اب ان سے کچھ نہیں سجھائی دے رہا. اب یہ لوگوں کی پرسنلز پر جو ہے انگلیاں اٹھائیں گے. سوچئے بھئی, اگر میں نے قرآن کو لے کر کچھ غلط کہا ہے تو میری غلطی کو بتائیے, میں نے کیا غلط کہا ہے. میں نے دراصل وہ آپ کو بتانا چاہ رہے تھے سر, یہ آپ کو یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ آپ نے طالب علم کہہ دیا تھا نا وہاں پر کہ آپ تو بھائی اسٹوڈنٹ رہے, اور وجیدی صاحب جو آپ کے گرو ہو گئے وہ آپ کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں. جی ہاں ٹھیک ہے, گرو جو ہے ایک طالب علم 3 گھنٹے تک گرو کو اٹکائے رکھا, اور گرو جو ہے ایک سوال کا بھی جواب نہیں دے سکے طالب علم کا. سوچئے ذرا, اب گرو کون ہے اور طالب علم کون ہے, ذرا سوچ لیے. یہ دنیا میں ثابت ہو گیا کہ گرو کون ہے اور طالب علم کون ہے. یہ ان کا پیرامیٹر اٹھانا چاہ رہے ہیں اور کچھ نہیں ہے. جی بس سر میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ صحیح لائن پہ چل رہے ہیں, اور آپ کے بتائے ہوئے جو ٹرک ہیں ان کا کوئی توڑ ہی نہیں ہے کسی کے پاس میں. ان لوگوں کو اسی وجہ سے پریشانی زیادہ ہے, اور یہ آپ کو کسی نہ کسی بہت پریشان ہیں. یہ اصل سوال پہ جو ہے نہیں رہنا چاہتے, ہمیشہ ادھر ادھر کھینچنا چاہتے ہیں. حالانکہ یہ مومنین کو ہم میکسیمم ٹائم دے رہے ہیں. میں اپنا وقت نکال کر کوالٹی ٹائم ان کو دیتا ہوں, میکسیمم ٹائم دیتا ہوں. میں ان کی باتیں سننا چاہتا ہوں, ان کا کیا اعتراض ہے. تو اعتراض تو ان کا جو ہے کچھ نہیں ہے, صرف جو ہے پرسنل پہ بات کریں گے, ادھر ادھر جو ہے اوٹ پٹانگ باتیں کریں گے. جتنی دیر میں ان کو دیتا ہوں ساری ٹائم ویسٹ کر کے چلے جاتے ہیں. یہ تو غلط ہے نا میرے بھائی. آپ اپنے سوال کو پہلے فریم کریں, بتائیں کہ جو ہے آپ نے فلاں جگہ پر فلاں بات غلط کہی تھی. ٹھیک ہے, اگر آپ میری غلطی کو ثابت کر دیتے تو میں اسی وقت آپ کی غلطی کو میں اپنی غلطی قبول کر لیتا. آپ کو اتنے گولڈن اپارچونیٹیز ملتے ہیں لیکن آپ جو ہے اس کو ویسٹ کر دیتے ہیں. کتنا افسوس ہوتا ہے, ذرا سوچئے. ٹائم دیا جاتا ہے آپ کو لیکن آپ جو ہے ہمیشہ اس کو ضائع کر دیتے ہو. سر سچ کڑوا ہوتا ہے, اور آپ کا نام بھی سچ والا ہی ہے. ہاں بس یہی ہے. وہ اصل میں میرا نام بھی ٹھیک سے لے نہیں پاتے, وہ جو ہے اس کو بھی بگاڑ دیتے ہیں. کیا کیا جائے. ان کے نبی کی سنت رہی ہے, ان کے نبی نے بھی جو ہے ان کے زمانے کا جو سب سے زیادہ عالم شخص تھا اس کو انہوں نے ابو جہل نام رکھ دیا. جی کیونکہ اس نے ریئلٹی کو بتایا تھا نا. ہاں بات یہی ہے نا, بس جو ان کے نزدیک سب سے زیادہ پڑھا لکھا ہوگا, کیونکہ ان کی دکھتی رکھ پر جو ہاتھ رکھتا ہے وہ ابو جہل کہلاتا ہے. یہ ہے اصل بات.